स्वीडिश कैपिटल स्टॉकहोम से आरिफ हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सबका जो है वो वेरी वार्म वेलकम। आज हम बात करेंगे कि स्वीडन की पार्लियामेंट ने आज 9 जून को एक अहम और कदरे मुतनाज़ा फैसला किया है, जिसके असरात बरसों तक तारकीन वतन और लाखों लोग जो यहाँ पे हैं उनकी ज़िंदगी पे पड़ेंगे। स्वीडिश पार्लियामेंट ने एक नया इमिग्रेशन जो है वो कानून मंजूर किया है, जिसके तहत जो पनाहगज़ीन रेफ्यूजीज और बैनुल अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ के तहत जो लोग स्वीडन में आते थे और चंद दीगर कैटेगरीज के लिए, उनके लिए स्वीडन के मुस्तकिल रिहायशी वीज़ा यानी परमानेंट रेजिडेंसी का रास्ता तकरीबन ख़त्म कर दिया है और परमानेंट रेजिडेंस की बजाय उनको आर्जी रिहायशी वीज़ा यानी टेम्परेरी रेजिडेंस जो है वो दिया जाएगा। ये फैसला हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमात स्वीडिश डेमोक्रेट्स की इमिग्रेशन पॉलिसी का हिस्सा है और इसी के तहत आज ये जो पार्लियामेंट में पेश हुआ और पार्लियामेंट ने जो है इसको मंजूर किया। इस कानून के हक में पार्लियामेंट में 301 वोट पड़े, जबकि सिर्फ 42 यानी 42 अराकीन ने इसकी मुखालफत की और 6 अराकीन ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। दिलचस्प बात यह है कि ये जो मूव थी ये हुकूमत की जानिब से थी और जो एसडी जिसको सपोर्ट कर रही थी, लेकिन जो स्वीडन की सबसे बड़ी सियासी जमात है, जो अपोजिशन की भी जमात है, सोशल डेमोक्रेट्स, वो और सेंटर पार्टी दोनों ने इस कानून की हमायत की है, जबकि सिर्फ ग्रीन पार्टी और लेफ्ट पार्टी वेंसर पार्टी इन दोनों ने जो है वो इसकी सख्त मुखालफत की है। तो इन दोनों जमातों के अलावा बाकी जो 6 की 6 पार्लियामेंट में जमातें थी उनकी हमायत से ये कानून जो है वो मंजूर हो गया है, जो अभी जुलाई से जो है वो नाफिज हो जाएगा। इसमें एक अहम तब्दीली ये भी आई है कि पनाह के केस में जो कानूनी मुआवनत मिलती थी उसको भी लिमिट कर दिया गया है, महदूद कर दिया गया है। अपोजिशन की चारों जमातों ने मुतालबा किया था कि माइग्रेशन एजेंसी की तहकीकात के दौरान सरकारी वकील पर जो खर्चा आता है यानी कानूनी मशीर का, उसका हक बरकरार रखा जाए, लेकिन ये तजवीज़ जो है एक वोट से मुस्तरद हो गई है। इसमें अपोजिशन ने हुकूमत से मुख्तलिफ इंस्टांस लिया। 172 अराकीन ने इस मौक़िफ़ की हमायत की, जबकि 171 ने मुखालफत की। तो इसका मतलब ये होगा कि कानूनी जो मुआवनत थी वो भी नहीं मिल सकेगी। इस पूरे जो बिल है और कानून है, इसके हवाले से और इसकी जो मुतनाज़ा वोटिंग थी इसके हवाले से हम बात करते हैं। सबसे पहले ये कि इस कानून से कौन से लोग मुतासर होंगे। अक्सर आपने सवालात भी करने हैं, तो आप बराए मेहरबानी इसको अच्छी तरह से जो है वो जान लें। इसमें वो लोग मुतासर होंगे जो रेफ्यूजीज की हैसियत से, जिनको स्वीडन में रेफ्यूजीज का स्टेटस मिला है, या वो जो सब्सिडरी प्रोटेक्शन यानी मुतबादल या जिनको झैली किसी कानून के तहत तहफ़्फ़ुज़ मिला है, जो अक़वाम मुत्तहिदा के कोटा मुहाजिरीन की सूरत में स्वीडन में आते हैं, यानी हर साल अक़वाम मुत्तहिदा कुछ कोटा होता है, उसके तहत जो लोग आते हैं। उसके अलावा जो गैर मामूली इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे जिनको यहाँ पे जो है वो रिहाइश दी गई है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे, और वो लोग जिनको किसी वजह से मुल्क बदर नहीं किया जा सकता, उनके पेपर्स नहीं है या उनके मुल्क के हालात ख़राब है वो, और इसके अलावा ख़ानदानी मिलाप, दोबारा फैमिली रीयूनियन के बाज़ केसेस, और फिर लॉन्ग टर्म जो है वो LTR जो लॉन्ग टर्म रेजिडेंस जो स्टेटस है वो रखने वाले अफराद के जो अहले खाना है वो सब जो है वो इस कैटेगरी में आएंगे। उनके लिए मुस्तकिल रिहाइश का वीज़ा जो है वो बंद हो जाएगा। नए कानून के मुताबिक इन लोगों को जो है वो मुस्तकिल रिहाइश नहीं मिलेगी, बल्कि इनको लॉन्ग टर्म टेम्परेरी वीज़ा दिया जाएगा। ये टेम्परेरी वीज़ा पहले 3 साल का होगा और इसके बाद फिर ये रिन्यू कर दिया जाएगा, और ये बाज़ सूरतों में जो है वो 5 साल का जो है उनको वीज़ा दिया जाएगा, और इसके बाद फिर अगर हुकूमत चाहेगी, माइग्रेशन एजेंसी चाहेगी, तो फिर उनको 5 साल का एक्सटेंड करते जाएंगे, यानी उनको परमानेंट रेजिडेंस नहीं मिलेगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर वो इतने अरसे तक रहेंगे तो फिर क्या वो स्वीडन के सिटीजन बन सकते हैं, नेशनलिटी ले सकते हैं? तो इस हवाले से जो यहाँ एक माहिर कानून है, उनके मुताबिक बहुत से लोगों को अब परमानेंट रेजिडेंसी की बजाय उनको लॉन्ग टर्म इस तरह से जब एक्सटेंशन मिलती रहेगी तो वो फिर स्वीडिश सिटीजन की तरफ चले जाएंगे, और हुकूमत भी ये चाहती है कि उनको जो है वो इस तरह से एक्सटेंशन मिले और एक्सटेंशन से फिर वो सिटीजनशिप की तरफ आ जाए। और सिटीजनशिप के लिए आपको पता है कि अगर वो 8 साल यहाँ पे रह लेंगे, उनका करैक्टर अच्छा होगा, माली खुद कफालत होगी, स्वीडिश ज़बान का उनको इल्म होगा और स्वीडन के मुआशरे के बारे में जानते होंगे, तो फिर वो
لوگ جو ہے وہ پرماننٹ ریزیڈنسی کی بجائے ٹیمپریری سے براہ راست ڈائریکٹ جو ہے وہ نیشنلٹی کی طرف چلے جائیں گے. لیکن یہاں پہ ایک سوال یہ ہے کہ کن لوگوں کو مستقل ریزیڈنسی ملتی رہے گی, کیا پی آر ملے گی کہ نہیں؟ تو پی آر مکمل طور پہ ختم نہیں ہے. پی آر بہت سے لوگ جو ہیں ان کو پی آر ملتی رہے گی, جیسے ورک پرمٹ ہولڈر ہیں ان کو پرماننٹ ریزیڈنس ملے گی, جو لوگ اپنا بزنس کرتے ہیں کاروبار والے ان کو ملے گی, جو خود کفیل لوگ ہیں جو اپنا خرچ وغیرہ خود اٹھاتے ہیں ان کے لیے بھی پی آر کا راستہ کھلا رہے گا. اسی طرح جو ڈاکٹریٹ ریسرچ کے لیے جہاں پہ لوگ آتے ہیں, پی ایچ ڈی والے, ان کو بھی جو ہے وہ پی آر کا راستہ جو ہے وہ ملتا رہے گا. تو پی آر کا راستہ سب کے لیے جو ہے وہ بند نہیں ہوگا, صرف وہ کیٹیگریز جو میں نے آپ کو شروع میں بتائی ہیں ان کے علاوہ باقی سب کے لیے پی آر کا راستہ جو ہے وہ کھلا رہے گا. اب اس قانون پہ تنقید بھی ہو رہی ہے, اور اس پہ جو یہاں کا ایک آزاد ادارہ ہے سویڈن کا قانون کے حوالے سے, کونسل آف لیجسلیشن, انہوں نے اس پہ خاصی تنقید دی ہے. اس ادارے کا کہنا ہے کہ یہ قانون جو ہے وہ بڑی عجلت میں تیزی میں بنایا گیا ہے, اس میں جو ہے وہ مشاورت کنسلٹنسی کا ٹائم کم دیا گیا ہے, اور قانون سازی کا عمل مکمل اور متوازن نہیں ہے, بیلنسڈ نہیں ہے, اور اس میں بہت سے جو ہے وہ اخلاقی پرابلمز بھی پیدا ہوں گے. اور اس میں یہ ہے کہ جو لوگ اتنے لمبے عرصے سے بھی رہ رہے ہیں لیکن ان کے ساتھ جو ہے وہ ایسا سلوک نہیں کیا جا رہا کہ وہ مستقل جو ہے ان کو ویزا دیا جائے, تو یہ ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ نفسیاتی مسائل بھی کھڑے کریں گی, اور وہ یہ بھی سوچیں گی کہ ہم اتنے عرصے سے یہاں پہ ٹیمپرری سچویشن میں رہ رہے ہیں, وہ اپنا کوئی پلان نہیں کر سکیں گے. لیکن حکومت نے ان تمام جو تنقید کو مسترد کرتے ہوئے پارلیمنٹ سے اس قانون کو جو ہے وہ منظور کرا لیا. اب سوال یہ بھی اہم ہے کہ جن کے پاس پرماننٹ ریزیڈنس اس وقت موجود ہے ان کے لیے کیا ہوگا؟ تو ان پہ یہ قانون لاگو نہیں ہوگا, ان کے پاس جو پرماننٹ ریزیڈنسی ہے وہ رہے گی. یہ قانون جو ہے وہ 12 جولائی 2026 یعنی اگلے مہینے کی 12 جولائی سے جو ہے وہ نافذ ہوگا, اور جن کے پاس اس وقت پی آر ہے وہ پی آر رہے گی. اچھا, ایک اور بہت امپورٹنٹ ایشو تھا کہ جن لوگوں کے پاس پی آر ہے کیا وہ واپس بھی لی جا سکے, کیونکہ ماضی میں یہ بات آئی تھی, حکومت یہ چاہتی ہے کہ جن لوگوں کے پاس پرماننٹ ریزیڈنس ہے اگر حکومت چاہے تو ان کی پرماننٹ ریزیڈنس بھی ختم کی جا سکے, اور اس کے لیے حکومت نے ایک سرکاری تحقیقاتی ایک کمیٹی بنائی تھی, اور اس کمیٹی نے یہ سفارشات بھی کی تھی کہ ایسا کیا جا سکنا چاہیے. اور اس میں تقریباً 1 لاکھ کے قریب لوگ جو ہے نہیں بلکہ 1,85,000 کے لوگ جو ہے اس میں متاثر ہو سکتے تھے. لیکن انسانی حقوق کی تنظیموں کا پریشر, سرکاری اداروں, بلکہ حکومت کے جو اتحادی تھے انہوں نے بھی اس پہ تنقید کی, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پرماننٹ ریزیڈنس ختم کرنے کا جو قانون تھا وہ منظور نہیں ہوا, بلکہ اس کو حکومت نے پیش ہی نہیں کیا. وہ اگلے انتخابات کے بعد وہ کہتے ہیں جی ہم پیش کریں گے, تو وہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ التوا میں چلا گیا, اور اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. لیکن باقی جو اس پہ پیش رفت ہوئی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو حکومت ہے وہ اپنے اسی ایجنڈے جو تینوں پارٹیز ہے اس پہ جو ہے وہ عمل پیرا ہیں, اور اس کے تحت وہ تبدیلیاں لا رہی ہیں. لیکن ابھی جو پرماننٹ ریزیڈنسی کا قانون جو منظور ہوا ہے اس میں سوشل ڈیموکریٹ اور سینٹر پارٹی کی حمایت بھی جو ہے وہ بڑی حیران کن ہے, اور اسی طرح پچھلا جو ورک پرمٹ کے اور بعض دیگر قوانین بھی جو منظور ہے ان پہ بھی جو ہے وہ سوشل ڈیموکریٹ جو ہے ان کے ساتھ رہی ہے. تو بہرحال یہ جناب صورتحال تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے. اب اس پہ ظاہر ہے آپ لوگوں کے سوالات بھی ہوں گے, آپ کے تبصرے بھی ہوں گے, اور آپ کی رائے بھی ہوگی, تو وہ بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. اپنا خیال رکھیے گا, ملاقات ہوتی ہے آپ سے نیکسٹ ولاگ.